रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामी गर्ल्स कॉलेज प्रोफेसर इस्लामियात सेकेंड ईयर की क्लासें हम ऑनलाइन ले रहे हैं। सेकेंड ईयर की गर्ल्स को हम बता दें कि इलेक्टिव यानी इस्लामिक स्टडीज़ की क्लासें हैं और इसके सिलेबस के बारे में मैं पहले आपको बताऊंगी कि इसका सिलेबस क्या है टोटल आपकी बुक का। तो यहाँ पर हमने कुरान के हवाले से पढ़ना है और सूरत बकरा के 20 रकू हैं। इसके अलावा 43 अहादीस हैं और ग्रामर का एक पोर्शन है। पेपर में जो ज़्यादातर आता है इलेक्टिव पेपर के, तो इसमें शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं और इसके अलावा बड़े क्वेश्चन होते हैं और एक ग्रामर का सवाल होता है। वो ग्रामर इंशाल्लाह आपको हम साथ साथ समझाते रहेंगे। कुरान के बारे में मैं आपको बता दूं, कुरान एक इल्हामी किताब है। कुरान के लुग़वी मायने हैं यानी उर्दू में मायने हैं मुताला या बार बार पढ़ी जाने वाली किताब, और इस्तिलाही मायने यानी शरई मायने क्या है कुरान के। कुरान वो किताब है जो इल्हामी है यानी अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा है और अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। कुरान अरबी ज़ुबान में है और अल्लाह ताला की ये ज़ुबान पसंदीदा है, जन्नत की ज़ुबान है, कब्र की ज़ुबान है। अब यहाँ पर हमें ये भी ज़रूरी समझना है कि अरबी हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। कुरान को इसी तरह पढ़ लेना काफ़ी नहीं, बल्कि इसके असूलों को, इसके अहकामात को जो अल्लाह ताला ने हम इंसानों की हिदायत के लिए फ़रमाए हैं, ज़रूरी है कि हम इसे तर्जुमे से समझें। क्योंकि हमारी ज़ुबान अरबी नहीं है, लेकिन इसका तर्जुमा कई एक ज़ुबानों में हो चुका है। ये भी आपको बताती जाऊँ कि जितने भी ज़ुबान में अरबी के तर्जमे हुए हैं वो कुरान तो नहीं कहलाएंगे। कुरान सिर्फ़ अरबी ज़ुबान में ही नाजिल हुआ और वही कुरान कहलाएगा। कुरान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया, आखिरी नबी, आखिरी किताब। इसके बाद ना कोई नबी आएगा, ना ही कोई किताब आएगी। पहली जो किताबें आईं कुरान पाक ने उनकी तस्दीक भी की। ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर, इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर, तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर। ये उस वक्त की किताबें थीं यानी कुरान से पहले जो उन लोगों की ज़ुबानें थीं। ज़ुबान उनकी क्या थी? संस्कृत, इब्रानी। वो उन ज़ुबानों में वो किताबें हुईं और अल्लाह ताला ने अपने अहकामात वक्तन फ़वक्तन लोगों की ज़रूरत के मुताबिक नाजिल फरमाई और उन अंबिया कराम ने वो तमाम हिदायत अल्लाह के बंदों तक पहुंचाई और उन पे अमल करवाया। कुरान जिस तरह पहले दिन से नाजिल हुआ था उसी तरह अब तक हमारे सामने है। इसमें ज़ेर ज़बर की भी कोई कमी पेशी नहीं हुई और अल्लाह ताला ने अरबी ज़ुबान में यानी कुरान के बारे में बता दिया सूरत हामीम में कि ये कुरान अरबी ज़ुबान में है और आखिर तक के लिए है। इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी ख़ुद अल्लाह पाक ने ली, इसलिए ये हमारे सामने अब तक इसी तरह मौजूद है। कुरान है क्या? कुरान हमारा एक ज़िंदगी का सिलेबस है। हमने इसी के मुताबिक अपनी दुनियावी और आखिरत की तैयारी भी करनी है। जब तक हम इसके अहकामात पर अमल नहीं करेंगे, अल्लाह ताला जो यौम हशर में एक क़याम यानी इम्तिहान गाह हमारे लिए होगी, वहाँ हमारा इम्तिहान होगा, तो हमें अपने अमल के हिसाब से अल्लाह ताला जज़ा या सज़ा देंगे। वो जज़ा सज़ा है क्या? वो कुरान पाक में बता दिया कि ये काम करोगे तो गलत है और ये काम करोगे तो सही है। कुरान ने पूरी रहनुमाई फरमाई और कुरान तो वो किताब है जिसमें अल्लाह ताला ने हमारे पैदा होने से लेकर आखिर तक यानी जब तक हमारा दम नहीं निकलता हमारे लिए अहकामात फरमा दिए। उसी के मुताबिक फरमा दिया कि अपनी ज़िंदगी गुजारो तो तुम्हारे लिए कामयाबी और फलाह। कुरान अपनी ज़ुबान यानी अरबी में जिसमें नाजिल हुआ पूरी वोकैबुलरी के साथ, इसमें कोई कमी पेशी नहीं है। ना ही अल्लाह पाक ने
نبی پاک کو فرمایا کہ اس میں کوئی کمی پیشی کرو، بلکہ جس طرح قرآن پاک حضرت جبرائیل امین علیہ السلام لایا کرتے تھے آیات صورتیں، اسی طرح نبی پاک کو سنائی جاتی تھیں اور نبی پاک اسے یاد فرماتے تھے، اور اس کے بعد صحابہ کرام یا جتنے بھی لوگ ہوتے تھے انہیں بتاتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا اس میں کیا حکم ہے، کیا کرنا ہے۔ پھر خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک تفسیر ہیں خود قرآن کی، جیسے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا گیا، پوچھا گیا صحابہ کرام نے کہ قرآن ہے کیا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ نے فرمایا کہ نبی پاک کی زندگی، یا یوں کہہ لو کہ نبی پاک کی زندگی کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا قرآن، یعنی قرآن کا ایک ایک جو حکم تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے آسانی کے لیے خود کر کے بتایا اور بتا دیا کہ اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اچھا، دوسری بات اس کے بعد آتی ہے آیات، یعنی قرآن کے ہی حوالے سے کہ آیات کیا ہیں۔ آیات جو ہے ایک جملہ ہوتا ہے، جیسے اردو میں ایک جملہ ہوتا ہے، اس میں پورا مفہوم بھی کبھی کبھی ہوتا ہے، پورا ہوتا ہے، اسی طرح آیت بھی ہے۔ آیت کے آخر میں ایک گول نشان ہوتا ہے جسے پوری ایک آیت کا نمبر بھی دیا جاتا ہے کہ نمبر 1، نمبر 2، اسی طرح آیات کے نمبر بھی لگے ہوئے ہیں، اور ان آیات میں ہمیں بتا دیا گیا کہ کیا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ کبھی کبھی ایک آیت میں بھی اللہ تعالیٰ کا پورا حکم ہوتا ہے جو ہمیں سمجھ میں آتا ہے۔ آیات پر ہی زیر زبر پیش، شد، جزم یہ لگے ہوئے ہوتے ہیں جنہیں اعراب کہتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ اعراب یعنی ہمیں پڑھنے میں آسانی، کیونکہ ہماری زبان یعنی عرب کے علاوہ اور ملکوں میں زبان عربی تو نہیں ہے نا، اس لیے اعراب جو لگائے جاتے ہیں وہ ہماری آسانی کے لیے تاکہ ہم ادائیگی صحیح کر سکیں۔ اس کے بعد آتا ہے رکوع۔ رکوع کیا ہے؟ قرآن پڑھنے کے لیے سورتوں کے چھوٹے چھوٹے حصے کر دیے گئے ہیں۔ ہر رکوع ایک پیراگراف کی طرح ہوتا ہے، جیسے اردو میں ہوتا ہے ایک پیراگراف، یعنی کسی مضمون کو شارٹ کرنے کے لیے ایک پیراگراف بتا دیتا ہے کہ اس میں کیا ہے۔ اسی طرح قرآن کے بھی رکوع بنا دیے گئے ہیں، اور ہر رکوع کا یعنی اس میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ کا کیا مطلب ہے۔ کبھی ایک رکوع دوسرے رکوع کی تصدیق کر رہا ہوتا ہے، اس لیے کہتے ہیں نا کہ عربی کو اردو میں بھی سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اور سورۃ بقرہ کے سورۃ بقرہ کے 40 رکوع ہیں جو کہ ہم نے اپنے سلیبس میں 20 رکھے ہیں۔ 20 آپ کو سیکنڈ ایئر میں پڑھنے ضروری ہیں۔ اس کا ترجمہ بھی ہوگا، تفسیر بھی ہوگی، کیوں نازل ہوئے یہ رکوع، یہ آیات، یہ صورتیں، یہ تمام آپ کو بتائی جائیں گی۔ سورتوں کے یعنی سورت کے حوالے سے اب سورت کیا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے یعنی احکامات سے بھرپور ہیں، اور سورتوں کا یعنی الگ الگ نام بھی ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی میں طے کر دیے تھے۔ بعض سورتوں کے نام ایک سے زیادہ بھی ہیں، اور یہاں پر یہ ان کی پہچان بھی ہے کہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ سورت یاسین ہے، سورت رحمان ہے۔ 114 صورتیں نازل فرمائی جن کے نام ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے، اور سب سے چھوٹی سورت کوثر، سب سے بڑی یا لمبی سورت بقرہ۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی، یہاں تک میں اینڈ کرتی ہوں، نزول قرآن کے بارے میں بتاؤں گی کہ قرآن نزول میں کیا فرمایا گیا، اور یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا مقصد کیا بتایا، اور کتنی آیات صورتیں ہمارے مکی دور میں یعنی نبی پاک کے، اور کتنی مدنی دور میں نازل ہوئی۔ یہ انشاءاللہ پھر میں آپ کو تھوڑا تھوڑا کر کے بتاؤں گی۔